शराब नोशी दुनिया के महज़ब माशरों में आम है, माँ सिवा चंद ममालिक जिन्हें कट्टर मजहबी करार दिया जाता है। हमारे मुल्क को इस हवाले से ख़ास अहमियत हासिल है। यहाँ शराब बनाना और फ़रोख्त करना तो कानूनी है, मगर पीना जुर्म है। दोहरी पॉलिसी के हामिल माशरे में शराब का सफ़र पाकिस्तान के क़याम के साथ शुरू नहीं हुआ, बल्कि कदीम तहजीबों में शराब नोशी नज़र आती है, जो आज हमारे देही इलाकों में देखी जा सकती है। आज की तफ्तीश में हम जदीद दौर में कदीम तरीक़ाकार से शराब निकालते लोगों को दिखाएंगे। ये वही वाली है जो मटके वाली चलाती है। हाँ, मटके वाली। और उन्हें भी जिनके हिस्से की शराब आज हमारा माशरा पी रहा है। ज़हनी सुकून के लिए इस्तेमाल की जाने वाली शराब किस तरह ज़हर कातिल बन जाती है, तफ्तीश में जायज़ा लिया जाएगा। हुक्मरान तबका कौन सी शराब पीता है और इसका ज़रिया क्या होता है। ब्रांडेड शराब के नाम पर लोगों को कौन सी शराब फ़रोख्त की जाती है, ये और दीगर अहम सवालात के जवाबात जानेंगे हमारी आज की तफ्तीश में। इससे पहले कि बात की जाए पाकिस्तान में शराबियों की अक़साम, माजी के नुमाया किरदारों और उनसे मुंसलिक शराब की बोतल और मै की तैयारी और इससे होने वाले नुकसानात की, आइए एक तायराना जायजा लेते हैं पाकिस्तान में शराब के सफर का। दो कौमी नजरिए पर हासिल किए जाने वाले मुल्क पाकिस्तान में आज अवाम की बड़ी तादाद शराब की लत में मुब्तला नजर आती है। बावजूद इसके कि इस्लाम समेत दीगर मज़ाहिब में भी शराब पीने की ममानियत है। नशे के तो उनकी तो बात ही कुछ अलग है, उनको तो हम कह नहीं सकते, क्योंकि लोग तो अपना एक रुझान बना लेके हम। मगर हैरत इस बात पर है कि आज पाकिस्तान की 17 करोड़ आबादी में से 1.5 करोड़ से ज़ायद अफराद शराब नोशी करते हैं, या यूं कहा जाए कि हर 12वां पाकिस्तानी मैनोश है। इस्लामी जमहूरिया का रुतबा रखने वाले मुल्क की 97% आबादी मुसलमानों पर मुश्तमिल है। पाकिस्तानी माशरे में 70 की दहाई तक शराब पीने और फरोख्त करने की आज़ादी थी। कराची उस वक्त भी मुल्क के किसी और शहर की निस्बत बड़ा और इंटरनेशनल सिटी माना जाता था। उस दौर में इस शहर का कल्चर आज की तस्वीर से मुख्तलिफ है। शराब का शौक रखने वालों के लिए यहाँ बार भी थे और पब भी, जहाँ आने वाले ज़हनी सुकून के लिए आते और शराब पी लिया करते थे। देखिए, हमारे माशरे में इसका इस्तेमाल बढ़ रहा है। वजह बहुत सी हैं। शुरू में तो वजूहात कुछ और थी, अब कुछ और है। शुरू में ये था कि जबकि ये क्लब्स में, होटल्स में अवेलेबल थी तो लोग जाते थे, और क्योंकि हमारे माशरे में इसको ममनू या अच्छा नहीं समझा जाता, तो लोग घर पे नहीं लेते थे, बाहर जाके कहीं ले लेते थे, हफ्ते में 2 हफ्ते में। लेकिन जब से इसको बैन किया गया है और ये अंडरग्राउंड बहुत मिलने लगी है, तो उस वजह से लोगों ने घर में शुरू कर दिया। मखसूस लोग होते थे, वो बार में जाते थे, अपना 1-2 गिलास या 1-2 पैक जिसे कहते हैं शराबियों की इस्तिलाह में, वो पीते थे और उसके बाद अपने काम धंधे से चले जाते थे, तो कोई इतना ज़्यादा फील नहीं होता था। और मैं कौन सी चीज़ हूँ कि आपका फैसला मैं करूँ? ए खुदाया, मैं कैसे अवाम का फैसला मैं कर सकता हूँ? अगर जनाब आपको मंजूर है तो। साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो लिबरल और शख्सी आज़ादी के कायल सियासतदान थे। इन्हीं के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान में शराब पर पाबंदी आयद की गई और मजहबी जज्बात रखने वाले लोगों के हाथों शराब खानों को नजर आतिश किया गया। भुट्टो साहब ने 1977 में इस पे पाबंदी लगाई। एक तो उन्होंने जुम्मे की छुट्टी की थी इतवार के बजाय, और दूसरा ये शराब पे पाबंदी लगा दी गई थी। मजहबी कुव्वतों की डिमांड पूरी करते हुए भुट्टो साहब ने जुम्मे की छुट्टी और शराब पर पाबंदी का ऐलान कर दिया। कहने वाले कहते हैं कि इन कुव्वतों ने बुरे वक्त में भुट्टो साहब से मुंह फेर लिया और उन्हें तख्तादार पर चढ़ा दिया गया। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, सारे मुल्क में माशाल्लाह नाफिज कर दिया गया है, और अब हुकूमत पर कब्जा
جنرل ضیاء الحق کا ہو گیا تھا۔ کٹر مذہبی خیالات کے حامل نئے سربراہ مملکت کو مذہبی قوتوں کی بھرپور حمایت حاصل تھی، اور اس دور میں نہ صرف شراب بلکہ افیون کے استعمال اور فروخت کی پابندی پر سختی سے عمل درآمد رہا۔ افیون پہلے وقتوں میں بڑی عمر کے افراد مختلف بیماریوں سے بچنے اور نشے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ افیم ایک دم سے بند کر دی گئی، لوگ استعمال کرتے تھے، بڈھے استعمال کرتے، کھانسی کے لیے، فلاں کے لیے، بچوں کو نیند کے لیے دیا جاتا تھا۔ تو اس زمانے میں حد آرڈیننس کے تحت اس کو بند کر دیا، جو کہ ٹھیکے ہوتے تھے وہاں ملتی تھی۔ تو بہت سے جو بڈھے لوگ تھے، بہت سے اور لوگ تھے، وہ کچھ دنوں میں تو دے ڈائیڈ بیکاز آف دی withdrawal symptom۔ ضیاء دور میں جہاں ملک میں کلاشنکوف کلچر آیا، وہیں ہیروئن بھی۔ شراب پر سخت پابندی اور ہیروئن کی وافر اور کم قیمت میں دستیابی کی وجہ سے ہیروئن نے شراب کی جگہ لے لی، جو کہ کہیں زیادہ مہلک تھی، اور اب پاکستان کے شرابی ہیروئنچی بن گئے۔ مسلمانوں کے لیے شراب پینے پر پابندی آنے والی حکومتوں میں بھی جاری رہی۔ مگر اقلیتوں کے نام پر یہ کاروبار چلتا رہا۔ اقلیت تو نہیں بڑھے مگر شراب سازی کا کاروبار بڑھتا چلا گیا۔ 1 سے 2 اور پھر 2 سے 4 کارخانے قائم ہو گئے، مگر اقلیت وہی 2 سے 3% رہے۔ آج شراب کی فروخت ملک کے لیے ایک منافع بخش کاروبار بن چکی ہے، جس کا اندازہ محکمہ ایکسائز سندھ کے اعداد و شمار سے لگایا جا سکتا ہے۔ ڈیوٹی میں مجھے 3 ارب روپے کا ٹارگٹ دیا اس سال انہوں نے۔ تھوڑا سا ایک کانسیپٹ بھی درست کرنے کی ضرورت ہے لوگوں کو شراب کے حوالے سے۔ یہ ایک لیگل بزنس ہے، گورنمنٹ جو ہے ان کو لائسنس شاپس ہیں ہمارے یہاں، ان کو لائسنس دیتی ہے انڈر دی حد آرڈر 1979، اور جو نان مسلمز ہیں سٹیزنز وہ آپریٹ کر سکتے ہیں یہ، اور اس کے استعمال کے لیے بھی نیچرلی یہ ہے کہ نان مسلمز کو بیچی جاتی ہے۔ کھپت خاصی زیادہ ہے، ہم تو ریونیو کی ٹرمز میں دیکھتے ہیں اس کو، تو ہمارے یہاں اگر ریونیو میں دیکھوں تو کوئی تقریباً 2 بلین کے قریب ریونیو کی انکم ہوتی ہے لیکر اس سے۔ آئیے جائزہ لیتے ہیں اس صوبے میں شراب کے استعمال کا، اور جانتے ہیں کہ سندھ اور کراچی کے باسی کتنی شراب روزانہ پی جاتے ہیں۔ رقبے اور آبادی کے لحاظ سے یہ صوبہ پنجاب سے چھوٹا ضرور ہے، مگر شراب پینے میں بڑا ہے۔ مری بروری کو انگریزوں نے برٹش دور میں اپنے فوجیوں کے لیے قائم کیا تھا، اور آج بھی ملک بھر میں استعمال ہونے والی زیادہ تر شراب اسی کمپنی کی تیار کردہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ مری بروری کی کل پیداوار کے 60 سے 70% خریدار سندھ میں بیٹھے ہیں، جبکہ کوئٹہ ڈسٹلری اور انڈس جس کا کارخانہ ہی کراچی میں قائم ہے، ان دونوں کمپنیوں کا زیادہ مال بھی صوبہ سندھ کو ہی سپلائی کیا جاتا ہے۔ نہیں، میرے خیال یہ افیکٹ نہیں ہے کہ 60% ہے پورا پاکستان کا۔ یہ ضرور ہے کہ تھوڑا پنجاب سے تھوڑی سی کھپت زیادہ ہے، اس کی شاید وجہ یہ ہے کہ یہاں مائنورٹیز کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ پاپولیشن اوورال پاپولیشن میں دیکھیں گے تو پنجاب کے مقابلے میں سندھ میں بڑی پاپولیشن ہے جو نان مسلمز کی ریزیڈنٹ ہے۔ انٹیریئر آف سندھ میں چلے جائیں آپ، کراچی میں دیکھ لیجیے آپ، بے تحاشا تعداد ہے، یہ ایک ریزن ہو سکتا ہے۔ تو آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو شراب یہاں بک رہی ہے وہ مائنورٹیز خرید رہے ہیں؟ جی ہاں، مائنورٹیز خریدتے ہیں۔ لیکن سر دیکھا یہ گیا ہے کہ مائنورٹیز تو اس قابل ہے ہی نہیں، مطلب فائنینشلی وہ ہمارے یہاں پاکستان میں جو مائنورٹیز ہیں 2% ہیں، ان میں سے 0.5% بھی ایسے نہیں ہیں جو افورڈ کر سکیں برانڈڈ شراب کو۔ یہ اب آپ کا ایک دوسرا سوال ہے، اس میں یقیناً اس میں کوئی بھی شاید ڈینائل نہیں کر سکتا اس بات کو کہ مسلمان بھی پیتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق شراب اور بیئر کے سب سے بڑے کارخانے مری بروری سے ماہانہ 80 کنٹینر وسکی کے کراچی آتے ہیں۔ کراچی میں مری سے آنے والی شراب کی اہمیت کا اندازہ سن 2011 کے اوائل میں خوب ہوا، جب سندھ کے لیے سپلائی بند کر دی گئی، اور یہ وہی دور تھا جب شہر میں زہریلی شراب پینے سے لوگوں کی اموات میں انتہائی تیزی سے اضافہ ہو گیا۔ 5 ماہ کی اس بندش کے دوران کراچی کی بیشتر وائن شاپس پر مری کے نام سے دیسی اور کیمیکل ملی شراب کی فروخت جاری رہی، جبکہ دوسری جانب مری کے متبادل کے طور پر
देसी शराब का इस्तेमाल आम हो गया। सप्लाई हमारी रुक गई थी, वो उनका कुछ डिस्प्यूट था अपना वहाँ पंजाब गवर्नमेंट से, जिसकी वजह से शराब की सप्लाई यहाँ रुक गई थी कुछ 4 से 5 महीने। अगर उन 4 से 5 महीनों के आप अखबारात उठा के देखेंगे, अपने मीडिया की रिपोर्ट्स देखेंगे, तो यहाँ पे कच्ची शराब पी के लोगों की खासी अमवात हुई, इसलिए कि उन्हें वो शराब नहीं मिली। तो एक आदमी आदी है, उसे कुछ ना कुछ नशा तो चाहिए। इस साल भी मेरा ख्याल है कि 100-150 आदमी अब तक मर चुके हैं जहरीली शराब पीने से, और उससे कहीं ज़्यादा जो है जिनकी बीनाई मुतासर हो चुकी है, यानी वो अपनी बसारत खो बैठे हैं। उनको क्या पता बेच रहे हैं होटल पे, जब मरी बुरी वाले उधर माल जहाँ पे बेचते हैं वहीं पे ये बिकता है, तो क्या पता लगता है उधर से आया कि किसी ने दिया है। देसी शराब की तैयारी किस तरह की जाती है और ब्रांडेड के नाम पर केमिकल से तैयार की जाने वाली शराब का इंसानी सेहत पर क्या असर होता है, और साथ ही ये भी जानेंगे कि इंटेलेक्चुअल और तख्लीककार शराब क्यों पीते हैं, मगर एक वक्फे के बाद।